Thank you for joining us in the second edition of the web TV show Loud and Clear from Islamabad. I'm your host Ahmed Qureshi. इस दफ़ा हमारे साथ हमें ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग के सेक्रेटरी जनरल सैयद मुशाहिद हुसैन साहब. Assalamualaikum मुशाहिद साहब. Assalamualaikum Qureshi साहब, it's a pleasure to be with you. And it's always an honor to be with you. और मज़ा आपकी बातें सुनने का, बातें पढ़ने का. Great. लेकिन हमारे जो इस वक्त नाज़रीन हैं वो आप क्योंकि एक बहुत अच्छे तज्ज़िया निगार हैं और आपको जो है पाकिस्तानी कौम जानती है ना सिर्फ एज ए पॉलिटिशियन, बल्कि जो आपकी सबसे बड़ी अहम खूबी वो ये है कि आप उन कलील बहुत रेयर पॉलिटिशियंस में से हैं जो नॉन फ्यूडल बैकग्राउंड बल्कि मिडिल क्लास बैकग्राउंड से हैं. तो मैं तो मिडिल क्लास का सेल्फ मेड आदमी हूँ और मुझे उस बात पर फख्र भी है. होना चाहिए. और आपकी तज्ज़िया इसलिए जो है वो अहमियत रखते हैं क्योंकि आप एक और चीज़ आप में है वो ये है कि यू आर एन इनसाइडर, यू आर वन ऑफ द की पावर प्लेयर्स in the Pakistani capital. So let's me begin with मैं तो आपको मुशाहिदा दे दूंगा अपना. बस ठीक है. तो let me begin with the APC और ये जो सवात में ऑपरेशन हो रही है कि हमने देखा कि कुछ ऐसी जमातें हैं जो मुतमईन नहीं है इस ऑपरेशन से, सपोर्ट खुल के नहीं करना चाह रही. अब सवाल ये है कि अगर हम ये मान लें कि वाकई ये जो फेक तालिबान हैं या दहशतगर्द हैं, इंसर्जेंट्स हैं, जो भी हैं जो लड़ रहे हैं पाकिस्तानी रियासत से और पाकिस्तानियों का कत्लेआम कर रहे हैं हमारे शुमाली इलाकों में, अगर ये वाकई हमारे दुश्मन हैं तो फिर क्या वजह है कि ऐसी अहम शख्सियात जैसे कि काजी हुसैन अहमद साहब, जमात इस्लामी, इमरान खान, ऐसी अहम पाकिस्तानी लोग यानी ये सब क्यों ये यानी रिलक्टेंट हैं सपोर्ट करने में इस मिलिट्री ऑपरेशन को? मुझे बड़े अफसोस से कहना पड़ता है कुरैशी साहब, हर मुल्क में कुछ इश्यूज होते हैं जो सियासत से, सियासी वाबस्तगियों से बालातर होते हैं और वो उनमें सियासत नहीं खेली जा सकती. जैसे आपने फरमाया कि अगर आपके मुल्क पर हमला हो रहा है, अंदर से बगावत हो रही है और एक चैलेंज किया जा रहा है रियासत को, आइन को, मुल्लाफाज को, तो वो कोई मुल्क बर्दाश्त नहीं करेगा. चाहे छोटा मुल्क हो, श्रीलंका जिसने 26 सालों के बाद तमिल टाइगर्स को, उनके लीडर को पाश कर दिया, या अमेरिका जैसा मुल्क जिन्होंने 4 साल खाना जंगी लड़ी शुमाल और जनूब के दरमियान और जब तक इब्राहिम लिंकन कामयाब ना हुए जनूब को कंट्रोल करने में, खाना जंगी खत्म नहीं हुई थी. तो ये जमहूरी ममालिक की मैं बात कर रहा हूँ, अमेरिका हो या श्रीलंका हो. लेकिन हमारे यहाँ लगता है कुछ लोग सियासत खेल रहे हैं. आप एपीसी में थे मुशाहिद साहब, तो उस वक्त जब बात हो रही थी तो ये सवाल भी उठा था कि क्या इनको जो ये जो दहशतगर्द हैं हमारे शुमाली इलाकों में, इनको जो इमदाद मिल रही है अफगान सरजमीन से, उस हवाले से भी बात हुई थी. तो ये चीज़ अब सामने आ चुकी है सबके, फिर भी हिचकिचाहट और फिर भी ये रिलक्टेंस के नहीं इनको ऑपरेशन. अगर आप हुकूमत के खिलाफ हैं तो पाकिस्तान के साथ तो है ना, अवाम के साथ तो है ना, ये तो हुकूमत का इशू इससे बालातर है. मैं समझता हूँ सियासी इशू है. इनमें से कई लोग ऐसे हैं जो कराची में तो कहते हैं कि हुकूमत एस्टैब्लिश करे, अपने सियासी मुखालफिन के खिलाफ कहते हैं ऑपरेशन होना चाहिए. लेकिन जहां वाकई दहशतगर्दी है, जहां वाकई हमले हो रहे हैं हमारे मुसल्लह अफवाज पर, अवाम पर हो रहे हैं, तशद्दुद किया जा रहा है, इसमें कोई कानून नहीं है, तो वहां वो दोगले मयार कह लें, में चाहे मेरे ख्याल में वो लगता है, मुझे बड़े अफसोस से कहना पड़ता है कि वो समझते हैं कि ये ऑपरेशन को नाकाम होना चाहिए ताकि वो कह सकें कि वी टोल्ड यू सो. हुकूमत की मुखालफत और अपनी सियासी जो है साख या बड़ी एक लो लेवल की जो सियासी सोच है कि अपनी सियासत को हम चमका लें, इस बुनियाद बिल्कुल रवायती सोच जो मैं समझता हूँ जिसका कौमी मफाद से और अवाम के फलाह और बहबूद से कोई ताल्लुक. अच्छा, ये कंफ्यूजन फिर मुशाहिद साहब खत्म कर दें एक वंस एंड फॉर ऑल. आप थोड़ा सा ये बता दें क्योंकि आप भी एपीसी में मौजूद थे, जिनसे हम लड़ रहे हैं हमारे शुमाली इलाकों में, ये पाकिस्तान दुश्मन फॉरेन सपोर्टेड इंसर्जेंसी है? जी बिल्कुल है, और ये ना सिर्फ पाकिस्तान के दुश्मन है, ये इंसानियत के दुश्मन है और मैं समझता हूँ इस्लाम के भी दुश्मन है. क्योंकि अगर अब इस्लाम के नाम पर जो इतना अजीम मजहब है, एक मोहतरम मजहब है, इसकी बुनियाद अमन और हम आहंगी है और बर्दाश्त रवादारी है, उसको बदनाम कर रहे हैं, तो ये तो फिर एजेंडा जो है मुल्क के मफाद में. थोड़ा सा ये बताएं मुशाहिद साहब कि ये क्या असलहा किस तरीके से आ रहा है, मतलब वो तफसीलात तो खैर सामने नहीं आई, शायद आप जो भी ब्रीफिंग हुई है बहुत सी ऐसी बातें हैं जो कि शायद पब्लिक के लिए नहीं है, कंजम्पशन के लिए, लेकिन एग्जैक्टली हो क्या रहा है, यानी ब्रीफली असलहा वहाँ से आ रहा है,
افغانستان جو ہے وہ ہمارے حلیف کے کنٹرول میں ہے. اگر ہم سافٹ لفظ استعمال کریں ویسے تو آکوپیشن انڈر آکوپیشن ہے, لیکن امریکن کنٹرول میں ہے. اور ایک امریکن کنٹرول ٹیریٹری سے پاکستان دشمن لوگوں کو اسلحہ مل رہا ہو تو یہ پھر ہم امریکہ کے بارے میں پھر کیا سوچیں, یعنی یہ تھوڑا سا ایکسپلین کریں. میں تو ہوں کہ ایک پراکسی جنگ چل رہی ہے اس خطے میں, اور ایک تعلق ہے کابل, کشمیر اور کویت کا. افغانستان, پاکستان, ہندوستان, کچھ جگہ ٹیٹ فور ٹیٹ ہے, کچھ پنگا لیا جاتا ہے, اس کا جواب بھی دیا جاتا ہے. تو افسوس مجھے یہ ہے صرف کہ اس میں دباؤ یا مرود الزام پاکستان پر لگایا جاتا ہے. امریکن جو ہیں اس میں ان کے دوغلے معیار بھی ہیں. اب کرسٹین فیئر جو ہے وہ ISI کی تو نہیں ہے, حکومت پاکستان کی تو نہیں ہے, وہ ریڈ آپریشن کی اینالسٹ ہے. شی نوز اردو اینڈ پنجابی آلسو. انہوں نے فارن افیئرز کے آپ بلاگ دیکھ میں کیا لکھا ہے کہ جو انڈین کانسلیٹس ہیں دے آر ناٹ جسٹ ایشوئنگ ویزاز, کیا کہ پرائیویٹ مجھے ہندوستان کے لوگوں نے کہا ہے کہ ہم بلوچستان میں گڑبڑ کر رہے ہیں. یہ آن دا ریکارڈ ہے ان کے ویب سائٹس میں, ان کے بلاگز میں, ان کے ریسرچرز یہ بات اس خطے کے بارے میں کہہ رہے ہیں. اور ہالبروک جو ابھی جانی کم لیٹلی ہیں ٹو دس ریجن, ٹو دس اینشنٹ سویلائزیشن, وہ کہتے ہیں کہ جی ہندوستان کا تو کوئی رول نہیں, پاکستان یہ کرے وہ کرے. میں سمجھتا ہوں کہ اس میں قصور کا نہیں ہے. ہالبروک تو امریکہ کے نمائندے ہیں نا, جو ہمارے نمائندے ہیں وہ پاکستان کا موقف کیوں نہیں پیش کرتے, وہ بات نجی محفلوں میں کرتے ہیں یا بریفنگز میں کرتے ہیں پارلیمنٹ میں, وہ بات امریکن کانگریس جان کیری کو کیوں نہیں کہتے, اوباما کو کیوں نہیں کہتے, کلنٹن کو کیوں نہیں کہتے, اس میں کیا قباحت ہے, کیوں ان کو حجاب کیوں ہے اس معاملے میں. تو یہ میں سمجھتا ہوں سوال ہے کہ ہم ہندوستان کی طرف سے تو ہمیں ہر چیز پر الزام لگایا جاتا ہے. شکر ہے ابھی تک ماوسٹ انسرجنسی کا الزام نہیں لگا, جو بہت پھیل رہی ہے اور 28 میں سے 23 صوبوں میں ہندوستان میں ہے جیسے آپ کو معلوم ہے, تو اس کا تو الزام نہیں لگا, لیکن باقی چیزوں کا تو ہر چیز کا الزام پاکستان. تو آپ کو حیرت ہوئی مشاہد صاحب جب ہمارے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی صاحب واپس آئے واشنگٹن سے, تو ملتان میں انہوں نے بیٹھ کے یہ اسٹیٹمنٹ دی کہ عالمی قوت افغانستان سے جو اسلحہ آ رہا ہے ان انسرجنٹس کو ہمارے شمالی علاقوں میں اس کو روکا جائے. تو سوال یہ اٹھا تھا کہ یہ بھی واشنگٹن سے ہو کر آئے تھے, وہ بھی تھے, اور رحمان ملک صاحب بھی وہاں پہ تھے, انہوں نے بھی اس قسم کی اسٹیٹمنٹ دی ہے کہ یہ سازش ہے پاکستان کے خلاف. تو ان دونوں نے اس قسم کی اسٹیٹمنٹس واشنگٹن میں تو دی نہیں. دیکھیں جی, میں تو سمجھتا ہوں کہ حامد کارزائی میں زیادہ جرت ہے ہمارے لیڈروں سے. کم سے کم انہیں ہلری کلنٹن سے احتجاج تو کیا نا کہ آپ افغان سیولینز کی بامبنگ بند کریں. شاید اس لیے کیا کیونکہ وہ الیکشن لڑ رہے ہیں مقبولیت کی, پھر بھی انہوں نے کہا, اور ہلری کلنٹن نے معذرت کی. جو ٹرائی پارٹائٹ پریس کانفرنس تھی, آصف علی زرداری, ہلری کلنٹن, حامد کارزائی کی. زرداری صاحب تو صرف جمہوریت کا ذکر کرتے گئے نا, 15-20 دفعہ گئے. انہوں نے صاحب نے لیکچر دیا جمہوریت پہ, میں جمہوریت ہوں, ہمارے ہاں جمہوریت ہے ایشو, ویسے 18 دفعہ انہوں نے جمہوریت کا ذکر کیا انہوں نے, حالانکہ کوئی ایشو تو نہیں نا کہ جی اٹس لائک یو آر ٹرائنگ ٹو پروو یور سیلف کہ یو آر مسلم, آئی ایم اے گڈ مسلم, میں ہر وقت نماز پڑھتا ہوں, یہ کرتا ہوں. تو وہ اس قسم کا کوئی لیجیٹمیسی کرائسس ان کے میں ہوگا, بٹ جو پاکستان کا قومی مفاد ہے یا عوام کی ترجمانی وہ مجھے نظر نہیں آئی. ایک چیز آپ نے اور نوٹ کی صاحب کہ پچھلے 2 دفعہ آرمی چیف کو پاکستان کے نیشنل انٹرسٹ پہ سٹینڈ لینا پڑا. ایک تھا فوجی ہماری ہندوستان کے بارڈر سے ہٹانا,